सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज के साथ मैं हूं हुदा शाह और मैं हूं हैदर अवान। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की, आप हमें यूट्यूब पर बराह रास्त भी देख सकते हैं। youtube.com/24newshd विजिट कीजिए। सबसे पहले अहम खबर आपको दी वो ये है कि कराची में हादसे का शिकार होने वाले PIA के बदकिस्मत तैयारे की हादसे से चंद लम्हे पहले की सैटेलाइट वीडियो 24 न्यूज ने हासिल कर ली है, जिसमें देखा जा सकता है कि पायलट ने पहले जब रनवे पर तैयारे को उतारने की कोशिश की, पायलट ने दोबारा टेक ऑफ किया तो 20 सेकंड तक तैयारे की लोकेशन रनवे के ऊपर है। सैटेलाइट वीडियो में देखा जा सकता है कि दूसरी बार इंजन की खराबी के बायस पायलट ने जहाज को शॉर्टकट से रनवे पर ले जाने की कोशिश की और दोबारा लैंडिंग के दौरान तैयारा मंजर से गायब हो गया। समर अब्बास हमारे साथ मौजूद है, समर बताएगा। हाँ जी बिल्कुल, देखें ये जो सैटेलाइट वीडियो सामने आई है, इस वीडियो में काफ़ी चीज़ें जो हैं वो वाज़ेह हुई हैं। फुटेज में भी देखा जा सकता है कि पायलट ने पहले दफ़ा जब रनवे पर लैंडिंग की कोशिश की तो 20 सेकंड तक वो रनवे पे रहा, उसके बाद जो है वो फौरी तौर पे जो है उसने उड़ान दोबारा भरी और जो रनवे से होता हुआ जो है बाएं जाने मुड़ा है और तकरीबन तैयारा 2 से 2.5 मिनट तक ये मजीद उड़ान उड़ता रहा है, जबकि ये शाह फैसल अल्फला के इलाके से होता हुआ जैसे ही इसने दोबारा लैंडिंग की कोशिश की तो मॉडल कॉलोनी के करीब ये गिरकर तबाह हो गया है। पायलट के हवाले से जो सैटेलाइट फुटेज मिली है इसमें इंजन की खराबी के सबब वो बातचीत भी कर रहा है और उसने ये भी बताया कि वो जो है इंजन जो है वो खो चुका है, वी हैव लॉस्ट इंजन। इसे पायलट की ये वॉइस भी सुनी गई है, जबकि उसको दोबारा पोजीशन के लिए जो है कंट्रोल ने बोला कि वो बिल्कुल रनवे खाली आप लैंड करें। ताहम उसके बाद जो है पूरी मेडे 8303 की पायलट ने कॉल दी है और उसके बाद तैयारा गिरकर तबाह हो गया है। जी तफसीलात के लिए बहुत शुक्रिया समर आपका। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने ईद कंट्रोल लाइन पर जवानों के साथ मनाई। उनका कहना था कि कश्मीर की मुतनाज़ हैसियत बदलने की किसी भी कोशिश को जवाब कौमी अज़्म और फौजी ताकत से देंगे। ये रिपोर्ट देखिए। सिपाही सलार का लाइन ऑफ कंट्रोल का दौरा, पूना सेक्टर में जवानों के साथ ईद मनाई, नमाज ईद अदा की और मुल्क की अमनो खुशहाली और कोरोना वबा से तहफ़्फ़ुज़ के लिए खुसूसी दुआ की। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने भारतीय फौज की सरहदी खिलाफ वर्जियों का मुंह तोड़ जवाब देने पर जवानों को खराज तहसीन पेश किया। आर्मी चीफ ने जवानों से खिताब में कहा कि हरबी तैयारियां और जवानों का अज़्म हौसला काबिल तारीफ है। जनूबी एशिया को अदम इस्तेहकाम से दो चार करने की कोशिश के संगीन नताइज मुरतब होंगे। आर्मी चीफ का कहना था कि पाक फौज मकबूजा कश्मीर के महकूम अवाम के साथ इजहार यकजहती के लिए ईद इंतहाई सादगी से मना रही है। आर्मी चीफ ने कहा कि मकबूजा कश्मीर मुतनाज़ा इलाका है, भारतीय काबिज अफवाज कश्मीर के जज्बा हुर्रियत को कभी नहीं दबा सकेगी। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का कहना था कि मकबूजा कश्मीर के अवाम अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हक़ खुद इरादियत चाहते हैं। फौजी मुबस्सर ग्रुप को मकबूजा कश्मीर में गैर इंसानी पाबंदियों को UN सिक्योरिटी काउंसिल में पेश करने की इजाजत दी जाए। उन्होंने तवक्को जाहिर की कि आलमी बरादरी मकबूजा कश्मीर में फौजी मुबस्सर ग्रुप की आजादाना नकलो हरकत यकीनी बनाएगी। उन्होंने कोरोना से जल्द निजात की। कोरोना वायरस और तैयारा हादसे के बायस सादगी के साथ मनाई जा रही है। नमाज के इज्तिमाअत में तैयारा हादसे के शहदा की मग़फ़िरत, कोरोना से निजात और मुल्क की तरक्की और खुशहाली और सलामती के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। मुल्क भर में छोटी ईद सादगी के साथ मनाई जा रही है। इस्लामाबाद में नमाज ईद का सबसे बड़ा इज्तिमा फैसल मस्जिद में हुआ, जिसमें लोगों की बड़ी तादाद ने मुल्क की सलामती और इस्तेहकाम और कोरोना के खात्मे के लिए खुसूसी दुआ की गई। वालेकुम वरहमतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। कराची में ईद उल फितर सादगी से मनाई जा रही है। शहर की मसाजिद और ईदगाहों में नमाज ईद अदा की गई, जिसके बाद लोगों ने एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद दी। लाहौर में बादशाही मस्जिद, पुलिस लाइन्स, किला गुजर सिंह समेत दीगर मकामात पर भी ईद उल फितर की नमाज अदा की गई। कोयटा और गिरदोनवाह में 300 से ज्यादा मकामात पर नमाज ईद उल फितर के इज्तिमात हुए, जबकि शहर में नमाज ईद का सबसे बड़ा इज्तिमा मरकजी ईदगाह तोही रोड पर मुनक्किद हुआ। पेशावर में मरकजी ईदगाह चारसद्दा रोड में नमाज ईद अदा की गई। मुल्क के दीगर शहरों में भी नमाज ईद के इज्तिमात हुए। कोरोना के खात्मे और मुतासरीन सानिहा कराची के लिए खुसूसी दुआ की गई। कोरोना के बायस हुकूमती सतह पर ईद उल फितर इंतहाई सादगी और एहतियात के साथ मनाई जा रही है। मोहतात रवैये की वजह से ईद मिलने की सरकारी तकरीबात भी खत्म कर दी गई। अहम सियासी, दीनी, अस्करी और अहम शख्सियात ने घरों में ईद मनाई।
मुल्क भर में ईद उल फितर के इज्तिमात को कोरोना की वजह से महदूद कर दिया गया। अहम शख्सियात ने अपने आबाई इलाकों और घरों में ईद मनाई। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने अपने अहलो अयाल के साथ ईद मनाई। वजीर आज़म इमरान खान ने नथिया गली में ईद मनाई। अपने पैगाम में वजीर आज़म इमरान खान का कहना था कि इस मरतबा कौम रवायत से हटकर ईद उल फितर की खुशियाँ मनाए। सबसे पहले उन खानदानों के लिए दस्ते दुआ बुलंद करें जिनके प्यारे तैयारा हादसे में उनसे बिछड़ गए या वबा के नतीजे में जुदा हो गए। साबिक वजीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने लंदन, अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने लाहौर, मरियम नवाज शरीफ ने जाती उम्रा में ईद मनाई, जबकि हमजा शहबाज कोट लखपत जेल में हैं। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने कराची, जबकि चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने नोडेरो हाउस लाड़काना में ईद मनाई। बिलावल भुट्टो ने शहदाए जमहूरियत के मज़ार पर हाजिरी दी और फूल चढ़ाए। बिलावल भुट्टो ने अपने पैगाम में कहा कि अवाम ईद को शहदा, डॉक्टर्स, नर्सेज और पैरामेडिकल स्टाफ के नाम करें जो कोरोना के खिलाफ जिदोजहद कर रहे हैं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह और सूबाई वज़रा ने ईद उल फितर की नमाज सीएम हाउस, गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल ने गवर्नर हाउस में नमाज अदा की। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने लाहौर में नमाज ईद अदा की। चेयरमैन सेनेट सादिक सिंजरानी ने आबाई इलाके में ईद मनाई। चौधरी शुजात हुसैन और चौधरी परवेज इलाही ने गुजरात में ईद की नमाज अदा की। मौलाना फजल रहमान ने आबाई इलाके डेरा इस्माइल खान, जबकि अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने मंसूरा लाहौर में ईद उल फितर की नमाज की अमामत की। कराची में ईद उल फितर मजहबी जोश और जज्बे से मनाई जा रही है, जहां शहरी एक दूसरे को समाजी फासले का ख्याल रखते हुए गले मिलने की बजाय दूर ही से ईद मुबारक कहकर ईद मना रहे हैं। ईद के मौके पर पुलिस एहलकार शहरियों की हिफाजत के लिए घरों की बजाय अपनी ड्यूटी पर हैं। की तरह कराची में भी ईद उल फितर मजहबी जोश और जज्बे के साथ मनाई जा रही है। शहर के मुख्तलिफ मकामात पर SOPs के साथ नमाज ईद के इज्तिमात किए गए। ऐसे में शहरियों की महफूज ईद का माहौल देने के लिए पुलिस एहलकार सड़कों और चौराहों पर अपने फराइज अंजाम दे रहे हैं। जब तक हम यहाँ हैं वो खैर खैरियत से सलामती से घर पे ईद मनाएं, यही हमारी ईद है और यही हमारी खुशी है। पहले अवाम ट्रैफिक चलाएं, अवाम ईद करें, फिर हम ईद करेंगे। पुलिस एहलकारों ने शहरियों से अपील की है कि वो एक दूसरे से समाजी फासले का ख्याल रखते हुए एक दूसरे को ईद मुबारक कहकर ईद मिले। मैं शहरियों से ये गुजारिश करता हूँ कि अपने घरों में रहें, घरों में रहकर ईद मनाएं और ज़्यादा मिलने से गुरेज करें। ज़्यादातर मतलब कि फ़ोन पे आप एक दूसरे को मुबारकबाद दें। पुलिस एहलकार अपने घर वालों के बजाय शहरियों की खिदमत करके सड़कों पर ईद मना रहे हैं। अवाम की खिदमत को ही अपनी ईद की खुशियाँ मानते हैं। कैमरामैन शौकत अली के हमरा जावेद कायम खानी, 24 न्यूज़ कराची। इस्लामाबाद में ईद उल फितर के मौके पर वफाकी पुलिस की जानिब से सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए। कोरोना वायरस के पेश नजर तमाम पाक और मरी जाने वाले सयाहों को रोक दिया गया है। दारुल हुकूमत की सड़कों पर सन्नाटा है, जबकि वफाकी पुलिस के एहलकारों की छुट्टियां मनसूख कर दी गईं। सदाम आंगट की रिपोर्ट इसी बारे में है। बाद में ईद उल फितर के मौके पर वफाकी पुलिस की जानिब से सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। तमाम अफसरान और एहलकार की छुट्टियां भी मनसूख कर दी गई हैं। तमाम मसाजिद, इमाम बारगाहों और अहम इमारतों पर 2500 एहलकारों को तैनात किया गया है। पार्कों और पब्लिक मकामात को कोरोना वायरस के पेश नजर बंद रखा गया है। मुल्क के दीगर हिस्सों और इस्लामाबाद से मरी का रुख करने वाले सयाहों को मरी जाने से रोक दिया गया। मेन GT रोड और मोटरवे पर रास्ते बंद हैं। किसी भी किस्म की गैर मुतल्लिका ट्रैफिक या शहरी को दाखिले की इजाजत नहीं है। अलबत्ता मरी और गिरदोनवाह के मकामी अफराद को शनाख्ती कार्ड चेक करने के बाद जाने की इजाजत दी जा रही है। इस्लामाबाद की बेशतर मार्केटें बंद होने की वजह से शहर भर में ट्रैफिक और शहरियों की आमदोरफ्त इंतहाई कम है। कैमरामैन आकिब जावेद के साथ सदाम मांगड़, 24 न्यूज़, इस्लामाबाद। PIA तैयारा हादसे की तहकीकात के लिए एयरबस कंपनी की टीम कल पाकिस्तान पहुंचेगी। सिविल एविएशन अथॉरिटी ने टीम के लिए खुसूसी तैयारे को कराची में लैंडिंग की इजाजत दे दी, जबकि टीम के अरकान को करंतना की शर्त से भी इस्तिस्ना होगा। एयरबस टीम टेक्निकल मुआवनत के अलावा तबाहशुदा तैयारे के मलबे से शवाहिद इकट्ठे करेगी। टीम तहकीकात के लिए दरकार मवाद के साथ 26 मई को वापस फ्रांस रवाना होगी। आपको अपडेट कर रहे हैं, PIA तैयारा हादसे की तहकीकात के लिए एयरबस कंपनी की टीम कल पाकिस्तान पहुंचेगी। वज़ीर आज़म इमरान खान की हिदायत पर गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल ने तैयारा हादसे में शहीद होने वाले की ताज़ियत के लिए उनके अहले खाना से मुलाकातें शुरू कर दी। गवर्नर सिंध का कहना है कि तहकीकाती कमेटी अपनी रिपोर्ट वज़ीर आज़म को भेजेगी। तफसीलात देखते हैं महमूद रियाज की रिपोर्ट में। के पहले रोज गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल तैयारा हादसे के शोधा के घर ताजियत के लिए पहुंचे। डिफेंस में शब्बीर अहमद के अहले खाना से मुलाकात के बाद मीडिया से बात करते हुए उनका कहना था कि जिन मैयतों की शनाख्त नहीं हुई, इसके लिए लाहौर से आई हुई DNA की टीम जामा कराची में काम कर रही है। तमाम बॉडीज
کے سیمپلز یا باڈیز کلیکٹ کر لی گئی ہیں 100%، اور ڈی این اے کی ٹیم جو ہے وہ اسپیشلسٹ ٹیم وہ پہنچ گئی ہے لاہور سے کراچی، اور اس وقت کراچی یونیورسٹی میں وہ ٹیم اپنے کارروائی میں مصروف ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ جن مکانات کو نقصان پہنچا ہے اس کے اہل خانہ کو ہوٹل میں سہولیات دے رہے ہیں۔ ایئرپورٹ کے اطراف 4 منزلہ عمارتیں بن رہی ہیں جنہیں فوری طور پر روکنا ہوگا۔ ایس بی سی اے سے بھی پوچھا جائے گا۔ ایئرپورٹ کے اطراف جتنی عمارتیں اس وقت بن رہی ہیں انہیں فوری طور سے رک جانا چاہیے۔ ہمارے جو سپریم کورٹ ہے اس سے میری درخواست ہے کہ ایک سو موٹو ایکشن کے تحت بھی وہ اس معاملے کو دیکھیں، کیونکہ انسانی زندگیوں کا معاملہ ہے، نہ صرف جو لوگ جہاز میں ہوتے ہیں ان کا، بلکہ جو لوگ گراؤنڈ پہ ہوتے ہیں، جو 4تھے فلور پہ 3 فلور پہ رہ رہے ہیں، ان کی بھی زندگیوں کا معاملہ اتنا ہی گمبھیر ہے جتنا لوگ جہاز میں موجود ہوتے ہیں۔ گورنر سندھ نے کہا کہ تحقیقاتی کمیٹی کی رپورٹ میں جو ذمہ دار ہوئے اسے قانون کے مطابق سزا دینی چاہیے۔ عمران اسماعیل رضوان احمد شہید کے بھی گھر گئے اور دعائے مغفرت کی۔ کیمرامین عاقب نقوی کے ساتھ محمود ریاض، 24 نیوز، کراچی۔ وزیر صحت سندھ عذرا افضل پیچوہو کو گورنر سندھ عمران اسماعیل پر تنقید۔ عذرا افضل پیچوہو کہتی ہیں گورنر سندھ ناگہانی آفت پر سیاست اور بیان بازی سے گریز کریں۔ جامع کراچی کی لیب میں طیارہ حادثے کی میتوں کا ڈی این اے لیا گیا۔ میتوں کی شناخت کا پنجاب کی ٹیم سے کوئی تعلق نہیں۔ عذرا افضل پیچوہو نے کہا ہے کہ گورنر سندھ کو علم نہیں کہ کراچی اور جامشورو میں فورینسک لیب موجود ہے۔ وزیر ریلوے شیخ رشید نے عید پر پیشگوئیوں کی پٹاری کھول دی۔ شیخ رشید کہتے ہیں عید کے بعد نیب میں کافی کیسز کھلیں گے۔ 31 جولائی سے پہلے بہت سی گرفتاریاں ہوں گی۔ چینی کے بعد آٹے والوں کے گرد گھیرا تنگ ہونے جا رہا ہے۔ شیخ رشید کا شہباز شریف کو نیب میں پیش ہونے کا مشورہ، کہا اب لاک ڈاؤن دوبارہ نہیں ہوگا۔ وہ راولپنڈی میں میڈیا سے بات کر رہے تھے۔ 31 تاریخ تک اسی طرح چلے گی، اگر ضرورت پیش آئی تو 1-2 ٹرینیں بڑھا دیں گے۔ 31 تاریخ کے بعد سوچیں گے کہ ہم نے ٹرینوں کو لاک ڈاؤن دوبارہ نہیں ہوگا۔ مجھے امید ہے انشاءاللہ، اور یہ کاروباری ادارے کھلے رہیں گے۔ چینی پہ فرنزک رپورٹ آ گئی ہے اور اب آٹے پہ آنے والی ہے۔ میں جو خبر دے رہا ہوں عید کے دن، جو تھوڑی نرم سی خبر ہے کہ چین کی رپورٹ کے بعد پرائم منسٹر نے ہدایت کر دی ہے کہ آٹے کی رپورٹ بھی فل فور سبمٹ کی۔ میرا دوست خطرے میں ہے۔ 31 جولائی سے پہلے بہت ساری گرفتاری۔ سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار کا کہنا ہے کہ شوگر کمیشن رپورٹ میں اصل ذمہ داروں کو چھپایا گیا۔ چینی ایکسپورٹ کی اجازت ای سی سی اور کابینہ نے دی، جس پر وزیر اعظم عمران خان بھی ذمہ دار ہیں۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ چینی چوری کے تمام ذمہ داروں کو بے نقاب کر کے سزا دی جائے۔ چینی کی قلت کیوں ہوئی؟ وہ اس لیے ہوئی کہ اس کو ایکسپورٹ کرنے کی اجازت دی گئی، اور اس کو ایکسپورٹ کرنے کی اجازت کس نے دی؟ وہ پاکستان کی جو اکنامک کوارڈینیشن کمیٹی ہے ای سی سی، اس نے اجازت دی، اور جو کہ پابند ہے، جس کے فیصلے اس وقت اب لاگو ہوتے ہیں 2016 کے بعد، جب اس کو کابینہ منظوری دیتی ہے۔ تو ای سی سی اور کابینہ عمران خان نیازی کی صدارت میں یہ 2 فورم ہیں جو اس اصل برائی کے ذمہ دار ہیں، جنہوں نے چینی کی ایکسپورٹ کی اجازت دی۔ یہ رپورٹ ناکافی ہے۔ اصل جو اس میں نشاندہی ہونی چاہیے تھی وہ نہیں کی گئی۔ سندھ میں کرونا کے مزید 846 کیسز سامنے آ گئے، 13 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کہتے ہیں بے احتیاطی کی وجہ مریضوں کی شرح بڑھ کر 24% ہو گئی۔ صوبے میں بچوں میں کرونا کے کیسز میں تیزی سے اضافہ ہو گیا۔ کرونا کے وار مزید تیز ہو گئے۔ 24 گھنٹے میں 3547 ٹیسٹ کیے گئے، جن میں سے 846 نئے مریض سامنے آئے، جبکہ گزشتہ 24 گھنٹے میں 13 مریض انتقال کر گئے۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے صورتحال سے آگاہ کرتے ہوئے بتایا کہ صوبے میں کرونا کے مریضوں کی کل تعداد 22,491 اور ہلاکتیں 367 ہو گئی ہیں، جبکہ صحت یاب ہونے والوں کی تعداد 7,359 ہے۔ مراد علی شاہ کا کہنا تھا کہ بے احتیاطی کی وجہ سے مریضوں کی شرح بڑھ کر 24% ہو گئی۔ عید پر رپورٹ جاری نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن عوام کو صورتحال سے آگاہ کرنا ضروری تھا۔ دوسری جانب سندھ میں بچوں میں کرونا کے کیسز میں تیزی سے اضافہ ہونے لگا۔ ترجمان سندھ حکومت مرتضی وہاب نے ویڈیو بیان میں اعداد و شمار جاری کرتے ہوئے بتایا 2 مئی تک سندھ میں کرونا سے متاثرہ معصوم بچوں کی تعداد 253 تھی، جس میں صرف 20 روز میں 3 گنا اضافہ ہو گیا، اور 10 برس تک کے کرونا سے متاثرہ بچوں کی تعداد 788 ہو گئی۔ کہ صوبہ سندھ میں 10 سال سے کم عمر بچوں کی تعداد جو کہ کرونا وائرس میں مبتلا ہے
وہ 253 ہے, 253. آج کی تاریخ میں اگر میں آپ کو بتاؤں تو یہ فگر 788 788 ہو چکا ہے, یعنی کہ 3 گنا 20 روز کے اندر بچوں کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے. یہ شو کرتا ہے کہ کہیں نہ کہیں ہم سماجی فاصلے کو صحیح طریقے سے فالو نہیں کر رہے. ادھر چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری اور وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا. وزیر اعلیٰ سندھ نے بلاول بھٹو کو طیارہ حادثہ اور کرونا صورتحال پر بریفنگ دی. بلاول بھٹو نے کرونا کے تیزی سے پھیلاؤ پر اظہار تشویش کرتے ہوئے کہا کہ عوام نے احتیاط نہ کی تو وائرس مزید سنگین صورتحال اختیار کر سکتا ہے. عید الفطر نام ہے چھوٹی اور میٹھی عید کا. اس عید پر نہ صرف مزے کے میٹھے پکوان تیار کیے جاتے ہیں بلکہ روایتی کھانوں کا بھی انتظام کیا جاتا ہے. شہر قائد میں لوگ عید پر کون سے پکوان کھانا پسند کرتے ہیں یہ بتا رہے ہیں سمین نواز اپنی اس رپورٹ میں. فطر تہوار ہے خوشیوں کا، لیکن اس مرتبہ کرونا وبا اور طیارہ حادثے کے باعث ہونے والی ہلاکتوں کے سبب میٹھی عید کی خوشیاں پھیکی پڑ گئی ہیں. عید کے موقع پر روایتی میٹھا شیر خورما تو بنتا ہی ہے، لیکن روایتی کھانے بریانی اور قورمہ بھی تیار کیے جاتے ہیں. قورمہ تیار ہو رہا ہے، بادامی قورمہ، اور بریانی کی تیاری ہو رہی ہے. خواتین کا کہنا ہے کہ یہ عید چونکہ سانحات کے درمیان آئی ہے اس لیے روایتی جوش و خروش سے نہیں منا سکتے. پتہ ہے میٹھا تو مجھے لگتا ہے ہر گھر میں شوق سے کھایا جاتا ہے، تو میٹھے کی ورائٹی بھی موجود ہوتی ہے. مٹھائیاں بھی عید پہ اس دفعہ جب آتے ہیں ایک دوسرے گھر جاتے ہیں تو مٹھائیاں بھی دی جاتی ہیں، اور شیر خورما تو آپ کو پتہ ہے رچ کریمی. عید مہینے بھر روزے رکھنے کے بعد مسلمانوں کے لیے خدا کا تحفہ ہے، تو ہم پر لازم ہے کہ اس کا شکر بجا لائیں اور تہوار کو سادگی سے منایا جائے. کیمرامین راحیل احمد کے ہمراہ سمین نواز، 24 نیوز، کراچی. پاکستانی نیاد جنوبی افریقن لیگ سپنر عمران طاہر کی شہریوں سے عید سادگی سے منانے کی اپیل. کہتے ہیں کہ سوچا نہ تھا کہ کبھی ایسی عید بھی آئے گی. تو یہی میسیج دوں گا کہ احتیاط کریں جتنی زیادہ سے زیادہ ہو سکتی ہے، یہ ہم سب کے لیے اچھا ہے. اور جائیں ضرور باہر جب اگر گورنمنٹ نے آپ کو اجازت دی ہے تو، لیکن جو انہوں نے ساتھ میں کہا ہے کہ اس حد میں رہ کے آپ انجوائے کر سکتے ہیں تو ضرور کرنا چاہیے، کیونکہ ہم خوش نصیب ہیں کہ ہم لاک ڈاؤن سے باہر آئے ہیں اور ہم اس چیز کو انجوائے کریں گے آہستہ آہستہ. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں سب چیزوں کو رول اینڈ ریگولیشن کے حساب سے لے کر چلنا چاہیے. ہمیں زیادہ سے زیادہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانی کرے اور اس بیماری سے ہمیں نجات دلائے تاکہ تھنگز گیٹ بیک ٹو نارمل، اور انشاءاللہ ہم اسی طرح جئیں جس طرح ہم پہلے جیتے ہیں، اور عید کو آپ انجوائے کریں. اور میری بیسٹ وشیز ہیں سب پاکستانیوں کے لیے. پاکستانی شوبز انڈسٹری سے وابستہ شخصیات نے بھی سادگی سے عید منائی. عدنان صدیقی، عائزہ خان اور دیگر نے قوم کو عید کی مبارکباد دی، جبکہ قوم کو کورونا سے بچاؤ کے لیے سماجی فاصلے برقرار رکھنے کی اپیل کی ہے. ملک بھر میں عید کرونا اور طیارہ حادثے کے باعث سادگی سے منائی جا رہی ہے. شعبے ستاروں نے بھی سادگی سے عید مناتے ہوئے مداحوں کو طیارہ حادثے کے متاثرین کے لیے دعا اور کرونا سے محفوظ رہنے کے لیے احتیاطی تدابیر اپنانے کی اپیل کی. اداکار عدنان صدیقی نے عید کے موقع پر سوشل میڈیا پر ویڈیو شیئر کی جس میں انہوں نے مداحوں کو سادگی سے عید منانے کے ساتھ طیارہ حادثے کے شہداء کے لیے دعا کی اپیل کی. انہوں نے کہا یہ ویسی عید نہیں جیسی ہوا کرتی ہے. تو بڑے ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ میں آپ سب کو عید مبارک کہنا چاہ رہا ہوں. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو جوائے رحمت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. ہمایوں سعید نے عید کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے سب کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا. اپنے پیغام میں ہمایوں سعید نے کہا جس طرح پورا رمضان عبادت کی اور گناہوں کی معافی مانگی، اسی طرح عید کے دن اور آئندہ کے لیے بھی اس عمل کو معمول بنا لیں. اداکارہ عائزہ خان نے عید پر گہرے رنج کا اظہار کرتے ہوئے لکھا کہ جہاں قوم عید منا رہی ہے وہیں ہم نے خوشی کے موقع پر بیٹوں، بیٹیوں، ماؤں اور والدین کو بھی کھویا ہے. اداکارہ میرا نے دنیا بھر کے مسلمانوں کو عید کی مبارکباد دی. میرا نے کرونا وائرس سے بچنے کے لیے احتیاطی تدابیر پر عمل کرنے اور طیارہ حادثے کے متاثرین کے لیے دعا کی تلقین کی. گلوکار عاصم اظہر نے ہمیشہ کی طرح اپنے مخصوص انداز میں پرستاروں کو عید مبارک کہا. اس بلیٹن سے اتنا.